वेलकम टू कहानी सितारे। आज की हमारी कहानी है रानी बेटी। रानी अपने माँ बाप की इकलौती नहीं, लेकिन सबसे ज़्यादा लाडली बेटी ज़रूर थी। घर में उसकी खूबसूरत हंसी गूंजती तो जैसे हर तरफ खुशी फैल जाती। उसके वालिद उसे सिर्फ बेटी नहीं, अपनी आंखों का तारा समझते थे। वो चाहते थे कि रानी खूब पढ़े, अपने कदमों पर खड़ी हो और ज़िंदगी के फैसले समझ बूझ के साथ करे। रानी के वालिद ने उसकी तालीम और तरबियत में कोई कमी नहीं छोड़ी थी। वो उसे हमेशा समझाते कि ज़िंदगी सिर्फ खूबसूरत ख्वाब देखने का नाम नहीं, बल्कि अच्छे और बुरे वक्त में अपने आप को संभालने का हुनर भी सीखना चाहिए। रानी भी अभी शादी के लिए ज़हनी तौर पर तैयार नहीं थी। उसकी आंखों में पढ़ाई, मुस्तकबिल और अपनी एक अलग पहचान के ख्वाब थे। मगर बाज़ औक़ात ज़िंदगी के फ़ैसले हमारी मर्ज़ी से नहीं, हालात के हाथों होते हैं। इन्हीं दिनों रानी के लिए एक रिश्ता आया। लड़के का नाम सफ़ीर था। सफ़ीर के घर वाले रानी के घर रिश्ता लेकर आए तो उनके अंदाज़ में बेहद मोहब्बत, खलूस और अपनायत थी। उन्होंने रानी के वालिदैन को यकीन दिलाया कि उनका बेटा रानी को हमेशा खुश रखेगा। सफ़ीर भी बज़ाहिर नरम मिजाज और संजीदा दिखाई देता था, मगर हकीकत ये थी कि सफ़ीर जल्द अज जल्द शादी करना चाहता था। उसके घर वाले भी इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए रानी के वालिदैन पर मुसलसल जोर डालने लगे। रानी के वालिद शुरू में हिचकिचाए। उन्हें अपनी बेटी बहुत अजीज़ थी और वो उसकी शादी किसी जल्दबाजी में नहीं करना चाहते थे। वो चाहते थे कि रानी खुद भी इस रिश्ते को समझने और कबूल करने के लिए वक्त ले। लेकिन सफ़ीर के घर वालों की मुसलसल इसरार, मोहब्बत भरी बातों और यकीन दहानियों ने बिलाखिर रानी के वालिदैन को नरम कर दिया। उन्हें क्या खबर थी कि जिन लोगों की बातों में इस वक्त शहद घुला है, उन्हीं के रवैये कुछ ही अरसे बाद उनकी रानी बेटी की ज़िंदगी में जहर घोल देंगे। रानी के वालिद ने अपनी हैसियत से बढ़कर बेटी की शादी की। लाखों रुपए खर्च किए, घर को दुल्हन की तरह सजाया, तमाम रिश्तेदारों को जमा किया और अपनी बेटी को ऐसी धूमधाम से रुखसत किया जैसे वह अपनी खुशियों का एक पूरा जहान इसके साथ भेज रहे हों। खूबसूरती में बेमिसाल, रुखसती के वक्त रानी की आंखों में आंसू थे, मगर दिल में बेशुमार ख्वाब। वो एक खूबसूरत दुल्हन के रूप में सजी हुई ये सोच रही थी कि अब उसकी ज़िंदगी का एक नया बाब शुरू होने वाला है। एक ऐसा घर जहां उसे मोहब्बत मिलेगी, एक ऐसा शौहर जो उसका साथी बनेगा और एक ऐसी ज़िंदगी जिसमें वो अपने ख्वाब अपने हमसफ़र के साथ पूरे करेगी। मगर रानी को क्या मालूम था कि जिस घर में वो दुल्हन बन के कदम रख रही है, वहाँ उसके ख्वाबों का इस्तकबाल नहीं, बल्कि एक ऐसे इम्तिहान का इंतज़ार था जिसका उसे ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था। शादी के दूसरे ही रोज़ सफ़ीर के रवैये ने रानी को हैरान कर दिया। जिस शख्स को वो शादी से पहले खामोश, मुहज़्ज़ब और मोहब्बत करने वाला समझती रही, वो शादी के बाद बिल्कुल मुख्तलिफ इंसान बन चुका था। उसके लहजे में सख्ती थी, बात बात पर गुस्सा आता और मामूली सी बात भी उसे नागवार गुजरने लगती। रानी ने इब्तिदा में खुद को समझाया कि शायद नई ज़िंदगी का दबाव है, शायद इससे भी नए घर में एडजस्ट होने में कुछ वक्त लगेगा। वो खामोश रही, वो हर बात बर्दाश्त करती रही, वो ससुराल के हर फर्द को खुश रखने की कोशिश करती रही। उसने अपनी ख्वाहिशात को पीछे रखा और समझा कि शायद वक्त के साथ सफ़ीर का रवैया बदल जाएगा। मगर वक्त गुजरने के साथ हालात बेहतर होने के बजाय मज़ीद ख़राब होते गए। सफ़ीर ने रानी को बात बात पर बुरा भला कहना शुरू कर दिया। गाली गलौज उसकी आदत बन गई थी। रानी पहले अल्फाज के ज़ख्म सहती रही, फिर इन ज़ख्मों के साथ जीना सीखने की कोशिश करती रही। लेकिन एक दिन वो हद भी आ गई जिसके बाद सिर्फ अल्फाज नहीं, हाथ भी उठने लगा। वो रानी जिसे उसके बाप ने हमेशा फूल की तरह संभाल कर रखा था, अब सफ़ीर के हाथों मार खा रही थी। जिसे उसके वालिदैन ने उसका मुहाफ़िज़ समझ कर उसके हवाले किया था,
وہ اسی کے پاس خود کو غیر محفوظ سمجھنے لگی۔ رانی کے خواب ایک ایک کر کے ٹوٹنے لگے، مگر اس نے کسی سے کچھ نہ کہا۔ اسے اپنے والدین کی فکر تھی کہ جب وہ اس طرح اجڑی ہوئی ان کے پاس جائے گی تو وہ کیسے خود کو سنبھال سکیں گے۔ اسے سوسائٹی کا پریشر تھا کہ لوگ اس پر انگلیاں اٹھائیں گے، اس کے بارے میں باتیں کریں گے کہ اس کا گھر ٹوٹ گیا ہے، اس کی باقی بہنوں کا گھر بس نہیں پائے گا۔ وہ اور اس کے والدین رشتہ داروں کے طانے اور معاشرے کی نفرت بھری نگاہوں کا کیسے سامنا کریں گے۔ شاید وہ خود بھی یہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھی کہ جس شخص کے ساتھ اس نے زندگی گزارنے کا خواب دیکھا تھا وہی اس کی زندگی کا سب سے بڑا عذاب بن چکا ہے، اور یہی وہ مقام تھا جہاں رانی کی اصل کہانی شروع ہوئی۔ وہ کہانی جس میں ایک بیٹی اپنے ٹوٹتے ہوئے گھر کو بچانے کی کوشش کرتی رہی، یہاں تک کہ ایک دن اس کے اپنے باپ کو ایسا فیصلہ کرنا پڑا جس نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا۔ ماں بیٹی کی ہمراز ہوتی ہے، ماں بیٹی کے دل کی محرم ہوتی ہے۔ دل میں غموں کے طوفان چھپے ہوں تو چہروں پر گلاب کیسے کھل سکتے ہیں۔ رانی کی حالت ماں سے پوشیدہ نہیں تھی۔ چہرے پر پھیلتی زردی، ویرانگی، آنکھوں کا خالی پن، سب کچھ ماں کو نظر آ رہا تھا۔ اس نے ڈھکے چھپے لفظوں میں ماں سے سفیر کے رویے کی شکایت بھی کی تو ماں نے سمجھایا، نئی شادی ہے، وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اصل میں تو ماں یہی چاہتی تھی کہ بیٹی کا گھر بسا رہے، اور ہر ماں یہی چاہتی ہے۔ باپ کو بھی بیٹی کے چہرے پر خوشی کا کوئی رنگ نظر نہ آتا۔ اسے لگتا تھا کہ رانی اپنے گھر میں خوش نہیں ہے، لیکن وہ خاموش رہتا۔ اسے لگتا تھا شاید بیٹی کا گھر بسانے کے لیے کچھ باتیں برداشت کرنی پڑتی ہیں۔ ایک روز سے خبر ملی کہ اس کی بیٹی کو داماد نے پھر مارا ہے۔ پہلے بھی وہ دبی سرگوشیوں میں یہ بات سن چکا تھا، مگر اس رات جب خبر دوبارہ آئی تو باپ کے اندر کا صبر ٹوٹ گیا۔ رات کا وقت تھا، گھر میں سب سو رہے تھے۔ باپ اٹھا، کسی کو کچھ نہیں بتایا، بس بینڈ باجے والوں کو ساتھ لیا اور سیدھا داماد کے گھر جا پہنچا۔ دروازہ کھلا تو سب حیران رہ گئے۔ سمدھی جی اس وقت خیریت تو ہے؟ سفیر کے باپ نے پوچھا۔ رانی کے باپ نے کوئی جواب نہ دیا۔ اسی لمحے ایک کھڑکی کی پردے کے پیچھے سے رانی نے اپنے باپ کو دیکھا۔ آنکھیں ملی تو بیٹی کی آنکھوں میں برسوں کا سوال تھا اور باپ کی آنکھوں میں ایک ہی جواب۔ اس نے دور سے ہاتھ کے اشارے سے کہا، چلیں۔ رانی جیسے اس ایک جملے کا برسوں سے انتظار کر رہی تھی۔ باپ نے بینڈ والوں کی طرف دیکھا اور ہاتھ کے اشارے سے کہا، بجاؤ۔ اچانک رات کی خاموشی میں بینڈ باجے بجنے لگے۔ لوگ دروازے پر کھڑے تماشا دیکھتے رہے۔ باپ آگے بڑھا، اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑا اور کہا، آج میں تجھے لینے آیا ہوں، بارات لے کر نہیں، تجھے اس گھر سے آزاد کرانے آیا ہوں جہاں تیرے آنسوؤں کو رسم شادی سمجھ لیا گیا تھا۔ اور پھر وہ اپنی بیٹی کا ہاتھ تھامے وہاں سے چل دیا۔ بینڈ باجے بجتے رہے، مگر اس رات کوئی دلہن رخصت نہیں ہو رہی تھی۔ ایک بیٹی اپنے باپ کے ساتھ عزت کے گھر واپس جا رہی تھی۔ کبھی کبھی باپ بیٹی کا گھر توڑتا نہیں، اسے ٹوٹنے سے بچا لیتا ہے۔